बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल है ਤੁਹਾਡਾ जी? तो सब नु जी बड़ा बड़ा वेलकम है जी। और आज हो रही है जी कराची में धमाके बारिश जी, बड़ी कोई धमाकेदार और मज़ेदार किस्म की बारिश हो रही है, जिसके बाद जी आपको तो पता है कि बच्चे जो फुल एंजॉय करते हैं। मेरी दोस्तें भी आ गई थी घर पर और अचानक से हुई बारिश। मैंने तो कपड़े वगैरह भी धुलवा लिए थे, ताहिरा बाजी भी आ गई थी, तो मैंने कहा था तो चलो भाई मशीन ना लगाओ क्योंकि बारिश का मौसम होने वाला है, मगर बच्चों के स्कूल के यूनिफॉर्म और थोड़े बहुत जो रोज़मर्रा के कपड़े आप एक बाल्टी वो धो लें। मगर क्या हुआ, जैसे ही कपड़े जो है वो तार पे गए और ऐसी बारिश आई कि भाई मत पूछे, मज़ा आ गया। तो अपने पकौड़े वकौड़े बनाए, चाय वाय पी। और कराची में भाई जैसी बारिश की दो बूंदें बरसती है ना तो बिजली भी गायब हो जाती है। हाँ जी बिल्कुल, बिजली चली जाती है और फिर वो कब आएगी ना वो कोई नहीं दस सकता कि भाई उसने आना भी है कि नहीं आना है, तो वो कोई श्योरिटी नहीं ले सकता। और जनरेटर भाई जानती है जी, जनरेटर भी है हमारे घर माशाल्लाह, मगर ऐसा है कि हमारे घर लाइट ही नहीं जाती है। तो जब से लाइट नहीं जाती तो जनरेटर चल नहीं रहा था। फिर जब जनरेटर को चलाने की कोशिश की तो वो भाई कोई रुसी हुई माई बन गई और उसने कहा कि मैंने नहीं चलना भाई, मैंने नहीं चलना। आधे घंटे तक उसके तल्ले किए, पैर दबाए उसके किए मियाँ साहब ने मेरे, मगर उसने कहा कि भाई मैंने नहीं चलना तो मैंने नहीं चलना। तो आधे घंटे उसके साथ मगजमारी करने के बावजूद हमारा जनरेटर नहीं चला और कल वीडियो भी अपलोड नहीं कर सकी मैं इस मज़ेदार बारिश वाली। तो इस वजह से कल वीडियो भी नहीं आई क्योंकि भाई जनरेटर भी काम नहीं कर रहा था। तो भाई यहाँ हुआ ये कि जो पानी है ना वो हमारी गली में इस तरह भर जाता है। देखिए आप देख रहे हैं सीन। तो मैंने कहा बेटा यहाँ से बहुत सारे लोग गुजर रहे हैं तो आप ये पानी निकाल दो। कल की वीडियो में मैंने ये भी बनाना था। देखिए कल क्या हुआ, क्या नाम है इनका, सिद्धार्थ शुक्ला, ये इंडियन एक्टर है जिनके बहुत ज़्यादा ड्रामे भी लोगों ने देखे हुए हैं और बिग बॉस के विनर भी रह चुके हैं। कल इनकी अचानक मौत हो गई। कल नहीं, मेरे ख्याल में परसों हुई है। तो अचानक मौत होने के बाद अभी तक ये समझ में नहीं आ रहा क्या इनकी ये मर्डर था या ये मर गए। तो इस पर मुझे जो है ना वो एक चीज़ समझ होता है, जब कोई भी इंसान चला जाता है पड़ोसी मुल्क से हो या अपने मुल्क से हो तो दुख होता है। मगर वहीं अगर आप देखें ना, कल इंडिया में एक और वाक़या हुआ है। कल इंडिया में एक वाक़या और हुआ है कि एक ख़ातून को जो है वहाँ के जो इंतहा शिद्दत पसंद इंतहा हिंदू है ना, उन्होंने जो है वो मुसलमान होने की वजह से उस औरत का जो है इतनी बेदर्दी से उसको टुकड़े टुकड़े करके मारा है कि वो मुसलमान थी। तो वहाँ जो मुसलमानों के साथ रवैया रखा जाता है इंडिया में, उसके लिए जो है ना दिल बड़ा कुड़ता है, दिल बड़ा ख़राब होता है कि देखो मुसलमानों के साथ ऐसा सलूक हो रहा है। तो हम लोग यहाँ क्या है, हमारा यहाँ पर क्या है, हम अभी फ़िरक़ावारियत में फंसे हुए हैं जी। हमारे पास जो है अभी टाइम ही नहीं है कि हम अच्छे मुसलमान बन सकें। हम अभी फ़िरक़ावारियत में कि ये है, ये शिया, ये सुन्नी, ये वहाबी, ये है बरेलवी, ये सब इसी में फंसे हुए हैं। तो उस पर बात करूँगी। आज मैंने सना पर भी बात करनी है, फिल्म स्टार सना जो इंडिया से ताल्लुक़ रखती थी उसके मुतालिक भी बात करनी, क्योंकि आजकल मैं उसकी भी वीडियो देख रही हूँ तो मुझे बड़ा जो है ना उससे सबक मिलता है। तो सना आपको मालूम है फिल्मों के उरूज पर थी, उन्होंने बहुत उरूज पे थी जब इन्होंने फिल्मों को खैरबात कहा और एक ऐसे इंसान से शादी की, ना तो कोई बॉडी बिल्डर था ना कोई फिल्मी एक्टर था, सीधा साधा इंसान था जो उसको फला के दहाने तक ले गया। कहते हैं ना अगर एक इंसान अच्छा है तो वो अपने साथ जो है ना अपने घर के तमाम लोगों को जो है वो फला करा देता है। सना ने अपनी एक कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई तो उसमें उससे सवाल किया गया कि आप कैसे पलटी ना, कैसे आपका दिल जो है इस्लाम की तरफ आ गया। यहाँ मैं बताती चलूँ यार, मैं चिकन बना रही हूँ तो इसकी रेसिपी मैं आपको आखिर में दे देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ सना से सवाल कि आप कैसे पलटी, तो उन्होंने कहा कि मेरे ने अंदर एक कशमकश चल रही थी हराम और हलाल की, क्या ये सही है क्या गलत। तो कह रही मैंने अपनी दोस्त को फ़ोन किया, कह रही मैं तारिक जमील के बहुत सुना करती थी बयानात। क्यों? क्योंकि इसके अंदर मोटिवेशन आ गई थी। अल्लाह ने इसको हिदायत देनी थी ना, तो ये हिदायत की तरफ जब इंसान खुद बढ़ता है, जुस्तजू करता है, तो अल्लाह खुद हिदायत देते चले जाते हैं। तो उन्होंने अपनी एक फ्रेंड को फ़ोन किया और कहा कि यार ये जो हम लोग कमा रहे हैं फिल्मों से, ड्रामों से, मॉडलिंग से, क्या ये कमाई जायज़ है? तो उसके दोस्त ने बोला हाँ बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि तुम इतनी मेहनत करती हो, हमारा खून पसीना बहता और ये। तो इसने दिल में कहा कि यार ये बंदा तो मुझे गलत ही राह पे ले जा रहा है, ये बंदा ठीक नहीं है जो मुझे बता रहा है। यानी कि उसको मालूम था, वो चाह रही थी कि कोई इसको कहे कि हाँ यार ये हलाल कमाई है तो तुम सीधी राह पे आ जाओ। फिर ये जो है उसी ज़माने में ये उम्रा करने गई हैं। कहती हैं, ये खुद बताती हैं कि जब मैं उम्रा करने गई और मैंने पहली नज़र खाने काबा पर डाली तो मेरे दिल में यहाँ से बहुत सारी दुआएं करके गई थी कि मेरी फ़िल्म फला हिट हो जाए, मेरा तरक्की हो जाए, ये हो जाए। कहते हैं जब मैंने खाने काबा को फ़र्स्ट टाइम देखा ना तो मेरे दिल से दुआ निकली कि परवरदिगार मुझे हिदायत दे दे। और आप देखिए अल्लाह ने उसको ऐसी हिदायत दी कि आज वो अच्छी, चलें पहले वाली ज़िंदगी से तो लाख दर्जे अच्छी इस्लामी उस पर आ गई हैं। अल्लाह पाक उनको और हिदायत दे और नेक उनकी करे, हमें भी हिदायत दे।
اور ہدایت دے، اور ہم جیسے لوگوں کو جن کے دلوں میں شیطان بیٹھا ہوا ہے، جو مسلمان ہونے کے باوجود، ایک اچھی زندگی گزارنے کے باوجود، ایک مسلمان کنٹری میں رہنے کے باوجود جو ہے وہ دوسروں کو تکلیف دینے اور دوسروں کی برائیاں کرنے، دوسروں میں عیب تلاش کرنے کے اور کوئی کام نہیں کرتے۔ یہاں میں نے کیا کیا، میں نے جو چکن تھا نا اس کو میرینیٹ کیا تھا، 4 مسالے ڈالے تھے، لال مرچیں ڈالی تھی، بلیک پیپر، گرم مسالہ، ادرک لہسن کا پیسٹ اور نمک، وہ ڈال کر میں نے اس کو، اور تھوڑا سا ریڈ کلر ڈالا تھا، فوڈ کلر، وہ ڈال کے میں نے اس کو اور سرکہ ڈال کر میں نے اسے میرینیٹ کیا آدھا گھنٹہ۔ اور اس کے بعد چکن کا جو ہے اس طرح سے پکا لینا، جب آپ کو لگے نا چکن کا پانی سارا خشک ہو گیا، یہاں پہ دیکھیں بھی پانی کافی تھا اور مجھے لگ رہا تھا چکن تقریباً گلنے والی ہے، تو میں نے آگ تیز کر دی تاکہ پانی جلدی سے ڈرائی ہو جائے۔ اب یہاں جو ڈرائی انگریڈینٹس لیا تھا اس کے اندر میں نے بلیک پیپر، ریڈ چلی پاؤڈر اور تھوڑا سا گرم مسالہ، تھوڑا سا نمک اور تھوڑا سا کٹا ہوا بھنا زیرہ، اور یہ ڈالنے کے بعد میں نے آٹے کے اندر اچھی طرح سے ملا لیا، نمک ڈالنے کے بعد، تاکہ آٹا بھی ریڈی ہو جائے کوڈنگ کرنے کے لیے، اور ایک ٹماٹر پھینٹ کے رکھ دیا، ٹھیک۔ تو یہ ساری بات ہے۔ تو یار ایسا ہوتا ہے نا کہ بعض اوقات لوگوں کو دیکھا ہے میں نے کہ نا شیطان بھگاؤ وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں نا، کہ شیطان کو بھگانے کا وظیفہ، اچھی بات ہے، شیطان کو بھگانے کا وظیفہ کرنا چاہیے، پر بھائی شیطان ہے، وہ کوئی وہ مچھر تھوڑی ہے جو کوئل جلایا تو مچھر بھاگ گیا اور اگلے دن جو ظاہر ہے مچھر نے واپس آ جانا ہے۔ تو یہ شیطان کو ہم بھگائیں گے تو شیطان بھاگ تھوڑی جائے گا، شیطان تو پھر آئے گا اور بڑی شدت کے ساتھ آئے گا۔ اصل میں بھگانا جو ہے نا وہ ہمیں اندر سے بھگانا ہے، جب تک ہم اندر سے خود راضی نہیں ہوں گے نا، اس کے لیے، اس کی جستجو کے لیے تو جتنے چاہے وظیفے کر لیں، جتنے چاہے کچھ کر لیں، جب تک ہمارے اندر باطن ہمارا ٹھیک نہیں ہوگا نا، ہمارے اوپر وظیفوں کا اور ان کا کوئی اثر نہیں ہونے والا۔ اس کی مثال میں یوں دوں گی نا، دیکھیں ابھی ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں، بہت ہی اچھے، بہت ہی پڑھے لکھے اچھے انسان، سب کچھ، اللہ کی نمازیں پڑھے جا رہے ہیں، یہ لمبی لمبی داڑیاں رکھی ہوئی ہیں اور بھائی کیا نمازیں پڑھتے، مگر اپنے جو حقوق العباد ہیں نا اس کو پورا نہیں کرتے، اپنی فیملی ممبرس کے ساتھ اچھے نہیں ہوتے، اپنی بیوی کے ساتھ اچھے نہیں ہوتے، اپنے بچوں کے ساتھ اس نے سلوک نہیں ہوتے، کبھی پڑوسیوں کے ساتھ اچھے نہیں ہوتے، کبھی راہ چلتے والوں کے ساتھ اچھے نہیں ہوتے۔ تو پروردگار عالم اپنی چیزیں تو معاف کریں گے نا، وہ تو کر دیں گے ان کی، مگر وہ کہتے ہیں حقوق العباد تو تم کر کے آؤ، جو دنیا میں جو تم نے لوگوں کے ساتھ کیا ہے وہ اپنا کر کے آؤ بھائی، اس کا میرے پاس کوئی ٹوٹکا نہیں ہے جب تک اگلا بندہ معافی نہیں دے گا۔ تو ہم سب سے زیادہ جہاں ڈنڈی مارتے نا وہ ہے ہی حقوق العباد، ہم حقوق العباد کو اتنا ہلکا لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یار ہمارے بھائی روٹھا ہوا ہے، ہماری بہنیں روٹھی ہوئی ہیں، ہمارا اڑوسی روٹھا ہوا ہے ہم سے، ہمارا پڑوسی روٹھا ہوا ہے، مگر ہم اپنی دنیا میں جیے جا رہے ہیں، چلے جا رہے ہیں، ہمیں یہی نہیں پتہ کہ ہمارا اینڈ کہاں ہے۔ ہم پیسہ کمانے میں، ہم دنیا کی شہرت پانے کے لیے ہم اتنے پاگل ہوئے ہیں، ہم دوڑے جا رہے ہیں، ہم یہ بھی نہیں دیکھتے کہ ہمارے رستے میں کون آ گیا اور کون چلا گیا، مگر ہم جی دوڑے جا رہے ہیں، اور بھائی اینڈ کی کیا لے کر گیا؟ سب کہیں گے کافر۔ تو میری تھوڑی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے یار، میرا صبح سے جو ہے نا وہ گلا بھی خراب ہو رہا ہے، کل تھوڑا جوس پی لیا تھا میں نے، تو میرا آج تھوڑا گلا بھی خراب ہوا ہے۔ تو بس کچھ چیزیں ہوتی ہیں یار، ہمیں خود بھی سیکھنی چاہیے، ہمیں خود دیکھنا چاہیے کہ ہم خود اپنے آپ کو کتنا ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اگر ہر انسان اپنے آپ کو خود ٹھیک کر لینا تو معاشرہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ معاشرے کو کسی بھی ٹھیکیدار کی ضرورت نہیں جو معاشرہ آ کے سدھارے، معاشرہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گا جب آپ ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ ہی ٹھیک نہیں ہونا تو آگے کنوں ٹھیک کرنا ہے؟ آگے کون جو ہے وہ اللہ کی بات سنے گا اور وہ ٹھیک ہو جائے گا؟ تو بھائی یہ چکن جو ہے میں نے اس کے ساتھ کیا کیا، بھائی چکن کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا کہ اس کو خوب سارے آٹے میں اور انڈے میں پھر 2 کوڈنگ کی ہم نے آٹے میدے میں۔ اچھا آٹا میں نے سمپل لیا تھا جو روٹی پکانے والا آٹا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اگر چکی کا ہے تو چکی مت یوز کرنا، باقی نارمل والا آٹا لیا تھا۔ اب اس کو میں نے جو ہے وہ فرائی کر لیا، اور ہوئے بڑے مزیدار بنتا ہے بھائی یہ تکہ بروسٹ جو ہے نا، بڑے مزے کا بنتا ہے۔ اگر جو اس ٹائم پر میں نے وہاں پہ تکہ بنایا ہوا تھا نا اس کو کڑھائی میں، اس ٹائم پہ اگر آپ اس کو خشک کر کے تھوڑا سا اور تیل لگا کے اس میں کوئلے کی دھونی دے دیتے نا، آئے ہائے کیا مزیدار تکہ بننا تھا جی۔ اور جنوں بھائی مسالے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے وہ سیدھا سیدھا تندوری چکن مسالہ بھی ڈال سکتا ہے، آہا اس کی بھی کیا بات ہے بھائی، بڑے مزیدار ہوتا ہے۔ منہ میں پانی آ گیا۔ کیچپ جو ہے اس کی میں ایک ڈپ بنا رہی ہوں، کیچپ لیا ہے اور اس کے اندر میں مائنیز ڈالوں گی، تھوڑا سا بلیک پیپر، تھوڑا سا نمک، بس جی اینا ڈال دینا اور ملا لینا ہے۔ اور بھی اگر تسی ٹائم ہے اور اچھا بنانا چاہتے ہو تو دہی دا جو ادرک لہسن اور تھوڑی سی جو ہے وہ لال مرچیں اور تھوڑی سی جو ہے وہ زیرہ ڈال کے اور لہسن کا تھوڑا سا جوا ڈال کے نا اس دہی کے اندر ڈال دو تو اس سے بھی بڑے مزے کا ایک رائتا بنتا ہے جو ڈپ کے طور پر اس کے ساتھ کھایا جاتا ہے۔ تو بڑی مزیدار میں نے یہ ریسیپی بنائی ہے، انشاءاللہ آپ کو اچھی لگے گی۔ اگر فل ریسیپی چاہیے تو میں نیچے ڈسکرپشن